अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। मैं हूं होम्यो प्रोफेसर डॉक्टर मुदस्सर मजीद और एक दफ़ा फिर आप सबको अपने चैनल में खुश आमदीद कहता हूं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला आपको सेहत व तंदुरुस्ती से नवाजे और आपकी तमाम मुश्किलात आफात उनको आपसे दूर फरमाए, आमीन। मेरे चैनल पर नए आने वाले लोगों से रिक्वेस्ट है कि सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले उन तक पहुँचे। व्यूअर्स, मेरा आज का टॉपिक इंतहाई सेंसिटिव मौजू पर है, यानी कि इनफर्टिलिटी, भांजपन औरतों और मर्दों में। जैसा कि आप जानते हैं कि ये हमारे मुआशरे के अंदर, हमारी सोसाइटी के अंदर इस वक्त हार्ट बर्निंग इश्यूज़ हैं, जिनकी वजह से मुआशरे में काफ़ी ज़्यादा डाइवोर्स, तलाक की रेशो, घरेलू नाचाकियाँ और बहुत से ऐसे मसले मसाइल जो हैं वो पैदा हो रहे हैं। तो मेरी कोशिश होगी कि आज मैं कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन जो है वो पास ऑन करूँ ताकि मेरे वो जो दुखी बहन भाई हैं उन तक मेरी आवाज़ पहुँचे और अल्लाह ताला के फजल करम से उनको अंदाज़ा हो कि होम्योपैथिक के अंदर इसकी जो है वो प्रॉपर मेडिसिन अवेलेबल हैं और वो इस्तेमाल करने से वो औलाद नरीना और औलाद का हुसूल जो है वो मुमकिन है। मेरी वीडियो जो है वो दो हिस्सों में डिवाइड होगी। आज मैं औरतों में इनफर्टिलिटी, भांजपन के हवाले से कुछ चीज़ें जो है वो आपसे शेयर करूँगा और उनकी मेडिसिन बताऊँगा होम्योपैथिक। और नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं जो मर्दों में भांजपन है उसकी क्या वजूहात हैं और उसके लिए क्या कौन कौन सी मेडिसिन इस्तेमाल की जाती हैं वो इंशाल्लाह मैं डिटेल में आपसे डिस्कस करूँगा। व्यूअर्स, जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे यहाँ जब शादी होती है तो एक साल तक अगर कंसीविंग नहीं हो रही या औलाद नहीं हो रही होती तो दोस्त अहबाब, गली मोहल्ले वाले, बहन भाई, रिश्तेदार सब लोग कहना शुरू कर देते हैं कि आप अपने प्रॉपर टेस्ट करवाइए और अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो उसकी प्रॉपर जो है वो मेडिकेशन इस्तेमाल की जाए ताकि जो ये प्रॉब्लम है उस प्रॉब्लम को ख़त्म किया जा सके। तो मैं आज आपको इसकी जो वजूहात हैं उसमें बताता हूँ। जो फर्स्ट इसकी जो रीज़न है इनफर्टिलिटी की वो पीसीओएस है। पीसीओएस पर मेरी एक डिटेल में वीडियो मौजूद है, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर भी डाल दूँगा। अगर आप वो डिटेल में देखना चाहें तो आप देख सकते हैं। पीसीओएस की वजह से, पॉलीसिस्टिक ओवरियन सिंड्रोम की वजह से सर के बालों का गिरना, चेहरे के ऊपर दानों का निकलना, चेहरे पे बालों का, छाती पे बालों का आना, पीरियड्स का इरेगुलेट यानी कि मतलब बहुत ज़्यादा होना, कम होना या लंबे अरसे तक रहना, वज़न में ज़्यादती, ये सारे पीसीओएस की वजह से जो है वो हो रहे होते हैं। जो सेकंड रीज़न है इसकी वो प्राइमरी ओवरियन इनसफिशेंट है। बेसिकली ये ऐसी एक रीज़न है कि जिसमें मेनोपॉज यानी जो पीरियड्स का सिलसिला है वो स्टॉप हो जाता है। नॉर्मल पेशेंट्स के अंदर ये 45-50 ईयर्स के बाद होता था, लेकिन आजकल देखने में आ रहा है कि 30 ईयर्स के बाद भी पेशेंट्स के अंदर ये चीज़ प्रिवेल कर रही है और इसकी वजह से भी इनफर्टिलिटी जो है वो हो रही है। और इसकी जो थर्ड रीज़न है वो ओल्ड एज है, यानी कि शादियों का देर से होना, कैरियर ओरिएंटेशन, यानी हम प्लान करते हैं कि हम सबसे पहले स्टैंड हो जाएं, हम मुआशरे के अंदर एक अच्छी जॉब, एक अच्छा रोज़गार हासिल कर लें और इसी तगोदौ के अंदर हमारी एज, जो शादी की जो आइडियल एज है वो गुजरती चली जाती है और शादियां जो है वो लेट से लेट होती चली जाती हैं। हालांकि शादी की जो आइडियल उम्र है वो 20 से 25 साल है कि जिसके अंदर रिप्रोडक्टिव ऑर्गन जो है वो प्रॉपर काम कर रहे होते हैं और जिस्मानी तौर पे भी सेहत अच्छी होती है और उसमें कंसीविंग के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। तो ये भी एक रीज़न है इनफर्टिलिटी की। और इसके अलावा ओबेसिटी यानी मोटापा, इसमें हमारी ईटिंग हैबिट्स जो हैं वो प्रॉपर नहीं है जिसकी वजह से हम वेट गेन कर रहे होते हैं। कुछ मुआशरे के अंदर जो परेशानियां हैं उसकी वजह से हम बिल्कुल जो है वो अपनी जो डाइट की केयर नहीं कर पाते। जो हमारे रिसोर्सेज हैं उनकी वजह से हम अपनी डाइट का ख्याल नहीं कर पाते। हमारी रूटीन में, डेली रूटीन के अंदर एक्सरसाइज जिस तरह की होनी चाहिए थी वो नहीं होती। ये सारी वजूहात हैं कि जिनकी वजह से हम अपना वज़न जो है वो गेन कर रहे हैं। तो जब ये वज़न की ज़्यादती होती है तो ये भी इनफर्टिलिटी की एक रीज़न बन रही होती है और इसकी वजह से चीज़ें जो है वो डिस्टर्ब होना शुरू हो जाती हैं। इसके अलावा जो फिफ्थ रीज़न है वो यूट्रस एब्नॉर्मेलिटी है, यानी कि यूट्रस के अंदर फेब्रॉइड्स यानी कि गांठें जो है वो बन जाती हैं और इन गांठों का होम्योपैथी के अंदर बहुत अच्छा इलाज मौजूद है। हज़ारों नहीं बल्कि लाखों मरीज़
جو ہے وہ اس سے صحت یاب ہو چکے ہیں۔ اگر سرجری کی طرف جاتے ہیں تو سم ٹائم اس میں یہ ہوتا ہے کہ سرجری کے ساتھ اگر وہ جو اس کی اب نارملٹیز ہیں وہ ریکور نہیں ہو رہی ہوتی تو اس کو یوٹرس ریموو کرنا پڑتا ہے، جبکہ ہومیوپیتھی کے اندر پراپر میڈیسن یوز کروانے سے اس طرح کی کوئی کمپلیکیشن بھی نہیں آتی اور اس میں جو ہے وہ آپ کا جو فیبرائڈس کا ایشو ہے وہ بھی ریزالو ہو جاتا ہے۔ جو سکس ریزن ہے اس میں ہائپر پرولیکٹینیمیا جو ہے وہ بیسیکلی پیشنٹس کے اندر یہ ایک ہارمونس کا پرابلم ہے، ہارمونس کی ابنارملٹی ہونی شروع ہو جاتی ہے جس میں پرولیکٹین جو ہارمونس ہے وہ بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ بھی باڈی کے اندر کافی زیادہ ہارمونس کام کر رہے ہوتے ہیں جس میں تھائرائڈ جو ہے، اور تھائرائڈ کی کمی یا زیادتی جو ہے جب یہ باڈی کے اندر ہوتی ہے تو اس کی وجہ سے بھی انفرٹیلٹی ہو رہی ہے۔ جو اس کی آٹھویں ریزن ہے وہ فیلوپین ٹیوب جو ہے وہ اس کی بلاکیج ہے، جب یہ بلاک ہو جاتی ہے تو اس کی وجہ سے بھی جو کنسیو کرنے میں پرابلم آ رہی ہے۔ ان ساری جو علامات جو وجوہات میں نے بتائی ہیں ان ساری وجوہات کا الحمدللہ ہومیوپیتھک کے اندر علاج موجود ہے، اور اس کے علاوہ جو چیزیں میں ابھی آج ڈسکس نہیں کر سکا تو وہ ان جو چیزیں ہیں ان کا بھی علاج ہومیوپیتھی کے اندر موجود ہے۔ آپ اپنے قریبی کسی بھی ہومیوپیتھک مستند ڈاکٹر کے پاس اس سے اپنی جو بھی معاملات ہیں جو چیزیں ہیں ان کو ڈسکس کریں۔ اگر آپ مجھ سے کانٹیکٹ کرنا چاہ رہے ہیں تو میرا جو واٹس ایپ نمبر ہے وہ چل رہا ہے، آپ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ میرے پاس الحمدللہ کافی زیادہ پیشنٹ جو ہے وہ اس سے وہ ریکور ہو چکے ہیں، اور ان کا جو کنسیونگ کا پرابلم تھا وہ الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اب وہ کنسیو کرنے کے بعد ان کی اولاد بھی ہے۔ اب میں ہومیوپیتھک میڈیسن کے حوالے سے میں آپ کو بتاتا چلوں، اس میں جو فرسٹ آف آل جو فرسٹ میڈیسن ہے وہ ایبروما ریڈکس مدر ٹنکچر کے نام سے اویلیبل ہے۔ بیسیکلی جب انفرٹیلٹی ہو اور اس کے ساتھ پیریڈز ریگولر نہ آ رہے ہوں، پینفل مینسٹریشن یا بلیڈنگ کے ساتھ پیریڈز جو آ رہے ہوں تو اس میں یہ آؤٹ اسٹینڈنگ رزلٹ پرووائڈ کرتی ہے۔ ایبروما ریڈکس مدر ٹنکچر کے اندر آپ اس کو استعمال کریں، ایک گھونٹ نیم گرم پانی کے اندر 5 قطرے صبح، 5 قطرے دوپہر، 5 قطرے شام میں آپ استعمال کریں۔ اگر لیکوریا کا پرابلم ہے اور اس کے ساتھ سفید انڈے کی سفیدی جیسا ڈسچارج ہو رہا ہے اور اس کے ساتھ بہت زیادہ ہیٹ اور بہت زیادہ گرم ڈسچارج ہے تو یہ جو ڈسچارج ہو رہا ہوتا ہے یہ بیسیکلی جو میل کے جو سپرمز آتے ہیں جس کی وجہ سے آگے وہ فردر کنسیونگ کا پروسیس ہوتا ہے تو یہ جو میل کے جو سپرمز ہوتے ہیں ان کو وہ ڈیڈ کر دیتا ہے۔ جو تھرڈ میڈیسن ہے وہ الٹس فیرینوسا مدر ٹنکچر کے نام سے ہے۔ لیکوریا کا پرابلم ہو، اس میں خون کی کمی ہو، بار بار مس کیریج ہو رہا ہو تو اس انڈیکیشن کے اندر اس کو اگر نیم گرم پانی میں 5 قطرے صبح، 5 قطرے دوپہر اور 5 قطرے شام استعمال کروایا جائے تو یہ الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے بہت اچھے رزلٹس جو ہے وہ پرووائڈ کرتا ہے۔ جو فورتھ میڈیسن ہے وہ گریفائٹس 30 کے نام سے ہے۔ اگر پیریڈز دیر سے آ رہے ہوں، اس کے ساتھ کانسٹیپیشن یعنی قبض کا پرابلم ہو، ایپیگیسٹرک پین یعنی کہ ناک کے نچلے حصے میں کافی زیادہ گیس رہ رہی ہو اور اس کی وجہ سے درد ہو رہی ہو، اس انڈیکیشن کے اندر یہ بہت اچھا رزلٹ پرووائڈ کرتی ہے۔ ویورز اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، نیکسٹ ویڈیو کے اندر انشاءاللہ میں میل انفرٹیلٹی یعنی مردوں میں بھانج پن اس کی کیا وجوہات ہیں اور ان کا کیا علاج ہے ہومیوپیتھی کے اندر میڈیسن کے حوالے سے انشاءاللہ میں آپ کو گائیڈ کروں گا۔ تب تک کے لیے آپ سے میں اجازت چاہتا ہوں، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔